सर्दियों की रातों में ये एक छोटा सा काम कर लो, दौलतमंद हो जाओगे। नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और अल्लाह पाक से दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को हमेशा खैर व आफियत के साथ रखे। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, सर्दियों की रातों में ये एक छोटा सा काम कर लो, दौलतमंद हो जाओगे। यकीन माने, अगर आपने सर्दियों में ये काम नहीं किया तो बहुत कुछ खो दोगे। सर्दियों की इन ठंडी रातों में ये छोटी सी नेकी कर लो। जिस चीज़ की ख्वाहिश करोगे अल्लाह पाक उस ख्वाहिश को पूरा फरमा देगा। अगर दौलतमंद बनना चाहते हो तो अल्लाह पाक दौलतमंद बना देगा। अगर बड़ा घर चाहते हो तो बड़ा घर अता फरमा देगा। अगर बड़ी गाड़ी चाहते हो तो अल्लाह पाक बड़ी गाड़ी अता फरमा देगा। बस ये छोटा सा काम कर लो। अगर अल्लाह पाक से 100 करोड़ भी मांगोगे तो अल्लाह पाक आपको वो अता फरमा देगा। तो मेरी बहनों और मेरे भाइयों, अगर आप भी अपनी तकदीर बदलना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि हमारी ऐसी मजीद आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, बगदाद शरीफ के एक बुजुर्ग थे। उनके पास एक शख्स आया और कहने लगा, बाबा मैं शहर का अमीर तरीन आदमी बनना चाहता हूँ। तो वो बुजुर्ग उसकी ये बात सुनकर इरशाद फरमाने लगे कि सर्दियों की रातों में ये छोटा सा काम कर लो और अल्लाह से दुआ करो। तुम शहर के तो क्या, अगर दुनिया के अमीर तरीन आदमी भी बनना चाहोगे तो अल्लाह पाक आपकी इस दुआ को कबूल फरमा लेगा। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, अरब की तहजीब में बहुत से किस्से, कहानियाँ और रवायात मौजूद हैं। अरब के लोग सर्दियों की रातों को खामोश रातें कहते हैं और उन लोगों का ये भी मानना है कि सर्दियों की रातों में सड़कों पर जिन्नात फिर रहे होते हैं। हत्ता के सर्दियों की रातों में फरिश्ते भी गलियों और सड़कों पर गश्त कर रहे होते हैं। फरिश्ते गलियों में क्यों गश्त कर रहे होते हैं, हम वीडियो में आगे चलकर आपको बताएंगे। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, आपने अक्सर रातों में जानवरों के चीखने, चिल्लाने और दहाड़ने की आवाज़ें सुनी होंगी। 4 जानवर ऐसे होते हैं कि जिनके रोने, चीखने, चिल्लाने और दहाड़ने के पीछे खास वजह पोशीदा है। गधा जब रात को हींगता है तो वो अपने आसपास शैतान को देखकर हींग रहा होता है। शैतान चाहता है कि किसी घर का दरवाज़ा खुला मिले और वो दाखिल हो जाए। तो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से ये साबित होता है, जब गधे की चीखने, दहाड़ने की आवाज़ सुनो तो अल्लाह की पनाह तलब करो, क्योंकि गधा शैतान को देखकर हींग रहा होता है। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, जब गधे की हींगने की आवाज़ सुनो तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करो। और आपने अक्सर मुर्ग को सुबह के वक्त अजान देते हुए सुना होगा। जब मुर्ग सुबह के वक्त अजान देता है तो इस अजान को मुबारक कहा जाता है, जबकि बाज़ औक़ात मुर्ग रात के वक्त जब बेवक्त अजान दे रहा होता है तो इससे ये साबित होता है कि गली मोहल्लों में फरिश्ते गश्त कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से ये साबित होता है कि मुर्ग फरिश्तों को देखता है तो अजान देना शुरू कर देता है। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, जब भी मुर्ग अजान दे तो अल्लाह के फजल की दुआ मांगो। जब मुर्ग अजान दे तो कहना चाहिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व मिन फजलिका। जबकि आपने कई दफ़ा रातों को कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें सुनी होंगी और बिल्लियों की चीखने, चिल्लाने और रोड़ने की भी आवाज़ें सुनी होंगी। बाज़ लोग दीन से दूरी की बायस गधों
کی آوازوں سے تو خوف زدہ نہیں ہوتے، حالانکہ یہ فرشتوں اور شیطان کو دیکھ کر رو رہے ہوتے ہیں، جبکہ جب کتے یا بلیاں چیختے چلاتے ہیں تو وہ ضرور پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، کتوں اور بلیوں کی آوازوں سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ سردیوں کی راتوں میں بعض اوقات بھوک اور پیاس کی وجہ سے رو رہے ہوتے ہیں، یا سردی کی وجہ سے چیخ چلا رہے ہوتے ہیں یا بول رہے ہوتے ہیں۔ تو اس بزرگ کا کیا فرمانا تھا کہ اگر جب راتوں میں یہ بلیاں اور کتے بھوک اور پیاس سے چلا رہے ہوتے ہیں، اگر آپ اپنا رات کا کچھ بچا ہوا روٹی کا ٹکڑا یا کچھ بھی ڈال دیا کریں ان کے کھانے کے لیے، جب یہ جانور آپ کے اس دیے ہوئے کھانے سے اپنی بھوک مٹاتے ہیں اور وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا میرے مالک، جس نے یہ میرے کھانے کا انتظام کیا، تو ان کے رزق میں اضافہ فرما دے، تو ان کے کھانے کا انتظام فرما دے۔ جب آپ اللہ کی غیر مخلوق کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں تو وہ آپ کے حق میں دعائیں کرتے ہیں، اور اللہ پاک اپنے معصوم جانوروں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ تو یہی وہ عمل ہے جو آپ کو دولت مند بنا سکتا ہے۔ تو میری بہنوں اور میرے بھائیوں، سردیوں کے ان تاریک اور ٹھنڈی راتوں میں آپ نے اس عمل کو ضائع نہیں ہونے دینا۔ رات کو اپنا کچھ بھی بچا کچا کھانا ہو یا کوئی روٹی کا ایک چاہے ٹکڑا بھی ہو، آپ نے ان بے زبان جانوروں کے لیے باہر کسی جگہ پر رکھ دینا ہے۔ جب وہ جانور اس کھانے کو کھائیں گے تو آپ کے لیے دعائیں کریں گے۔ بے شک دعا ہی ہے جو تقدیر کو بدل کر رکھ دیتی ہے۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، اس عمل سے آپ کو بہت سے فائدے حاصل ہوں گے۔ نمبر 1، اگر آپ دولت مند ہو جاؤ گے، آپ جتنی دولت چاہو گے اللہ پاک آپ کو اتنی دولت عطا فرما دے گا، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ آپ کو نواز دے گا۔ دوسرے نمبر پر ہے آپ کی کوئی بھی حاجت ہوگی، کوئی بھی مراد ہوگی، اللہ پاک آپ کی اس مراد کو پورا فرما دے گا۔ اگر آپ کسی مصیبت، کسی پریشانی میں پھنس گئے ہو تو اللہ پاک آپ کی اس پریشانی کو دور فرما دے گا۔ اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کی قسمت کے بند دروازے کھول دے گا، آپ پر عطاؤں کے، آپ پر اپنے خزانوں کے دروازے کھول دے گا۔ بڑا ہی پیارا عمل ہے، خود بھی کریں اور دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ کسی نہ کسی کا بھلا ہو سکے۔ اور اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔